नौजवानों जो तरसते हैं मुल्क से बाहर जाने के, नौकरियां ढूंढने के लिए, ये समझ जाएं कि बीमारी एक है, इंसाफ नहीं है। अब मुझे ये बताएं, आवाती ने बात की कि क्या मसला था हमारी हुकूमत को जो हटाया गया? क्या इमरान खान के ऊपर कोई करप्शन थी? जब भी इन दोनों की हुकूमतें हटाई गई तो करप्शन होती थी। हमें किस वजह से साजिश के तहत हटाया गया? कौन सी हम गलती कर रहे थे? पहले ये जो बैंकरप्ट दिवालिया निकाल के मुल्क का इन्होंने जब छोड़ा 2018 में, पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा बैरूनी खसारा 20 अरब डॉलर। हमने मुल्क संभाला, बैरून मुल्क मैं गया, हमारे दोस्त ममालिक से पैसे लिए, शर्म आई मुझे। मैं ये भी आपको बता दूं कि मेरे 3.5 साल में सबसे ज्यादा शर्मिंदगी होती थी जब हमें जाके मुल्क के लिए पैसे मांगने पड़ते थे। शौकत खानम के लिए मैं 30 साल से पैसे इकट्ठे कर रहा हूं, नवल यूनिवर्सिटी के लिए, लेकिन मुझे शर्म नहीं आती थी क्योंकि मैं अपने लोगों से पैसे इकट्ठे कर रहा हूं अपने मुल्क की यूनिवर्सिटी या अस्पताल के लिए, लेकिन किसी और से अपने मुल्क के लिए पैसे मांगना ये मेरे लिए सबसे ज्यादा बायस शर्म थी। और इसलिए कि इन चोरों ने 4 गुना ज्यादा कर्जा चढ़ाया 10 सालों में, हम 8 से और 18 के बीच में। तो पहले हमने मुल्क संभाला, फिर कोरोना आ गया, दुनिया में तबाही मचाई उसने। एक सदी में एक इस तरह का बुरान आता है। हमने जिस तरह कोरोना को संभाला, मदद तो अल्लाह की थी, लेकिन जो हमने फैसले किए, हमने फैसला किया हम शट डाउन नहीं करेंगे। मेरे से सब ने तनकीद की, ये सारी ऑपोजिशन तब जब थी, सब ने कहा कि मुल्क को बंद कर दो नहीं तो फैल जाएगी। मैंने सबको कहा, एक सवाल पूछा, मैंने कहा मुझे एक जवाब दो कि वो जो छाबड़ी वाला है, वो जो रिक्शा वाला है, वो जो टैक्सी चलाता है, वो जो दिन की दिहाड़ी करता है और घर आके अपने बच्चों का पेट पालता है, वो जो कच्ची वादियों में 7-7 लोग एक कमरे में, उनको मैं क्या कहूंगा? उनका जब बंद कर दूंगा तो उनको वो खाना किधर से देंगे अपने बच्चों को? और यकीन करें, ये जो मेरी तनकीद कर रहे थे ऑपोजिशन वाले, कोई जवाब नहीं था। हमने लॉकडाउन ही लगाया, हमने अपनी बिजनेसेस बचाई, हमने इनको सस्ते कर्जे दिए, हमने एहसास प्रोग्राम जो दुनिया ने, वर्ल्ड बैंक ने कहा कि दुनिया का 4थे नंबर पर बेहतरीन प्रोग्राम था जिसने निचले तबके को बचाया, हमने अपने मुल्क को कोरोना से निकाला। फिर जो भी आजम बता रहा था, हमने रिकॉर्ड एक्सपोर्ट्स की आखिरी साल, हम टैक्स करेक्शन रिकॉर्ड, 17 साल के बाद सबसे ज्यादा इंडस्ट्री हमारी ऊपर गई, 10.5%। 17 साल के बाद हमारी ग्रोथ रेट 6%, तीसरे साल 5.7। तो हमने तो मुल्क को उठा दिया था, हमने तो किसानों को उठा दिया था। आज किसानों से पूछें कि जितना पैसा किसानों ने हमारे दौर बनाया, उन्होंने अपनी पैदावार पे लगाया, रिकॉर्ड फसलें हुई, 4.5% पे हमारी ज़राअत ऊपर आई 17 साल के बाद। तो मुल्क तो ऊपर जा रहा था,
ہم نے ہیلتھ کارڈ لے کے آئے. پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں ایک حکومت آدمی کا سوچا کہ ہر گھرانے کے پاس 10 لاکھ انشورنس ہو, کسی بھی اسپتال میں جا کے غریب خاندان علاج کروا سکے. پہلی دفعہ غریبوں نے پرائیویٹ ہاسپٹلوں میں علاج کروائے اپنے ہیلتھ کارڈ کی وجہ سے. اور ہم نے 50 سال کے بعد پاکستان میں ڈیمز بنانی شروع کی. 3 بڑی ڈیمز بن رہی ہیں. اب پتہ نہیں ان کے کیا حالات ہیں. پہلی پاکستان کی جماعت جس نے موسم کی تبدیلی کے اوپر کام کیا, 10 ارب درخت اگانے کا پروجیکٹ کیا. تو میں یہ سوال پوچھتا ہوں آج کہ کیا ہم نے جرم کیا تھا کہ بیرونی سازش کے ساتھ مل کے ہماری حکومت گرائی؟ اور میں ایک جگہ فیل ہوا ہوں. میں 3.5 سال میں ایک جگہ فیل ہوا ہوں. میں طاقتور کو قانون کے نیچے نہیں لا سکا. جن لوگوں نے اس ملک کو لوٹا تھا, جن کے اوپر کرپشن کے کیسز تھے, میں نے بڑی کوشش کی, لیکن نیب میرے نیچے نہیں تھی, وہ اسٹیبلشمنٹ کے نیچے تھی. نیب والے مجھے کہتے تھے کہ جی کیس سارے تیار ہیں, لیکن حکم نہیں آ رہا. جن کے پاس کنٹرول تھا وہ حکم نہیں دے رہے تھے. وہ ان چوروں سے بجائے ان کو جیلوں میں ڈالنے کے ڈیلیں کر رہے تھے. میں نے ہر میٹنگ کے اندر یہ بات کی کہ جناب جب تک آپ طاقتور کو قانون کے نیچے نہیں لے کے آئیں گے, بڑے بڑے ڈاکوؤں کا احتساب نہیں کریں گے, یا کرپشن ختم نہیں ہونے لگی. تو مجھے بار بار جواب آتا تھا کہ عمران صاحب آپ اکانومی کے اوپر توجہ دیں, اس کو بھول جائیں احتساب کو. مجھے یہ کہا کیا کئی دفعہ کہ اچھا جی ان کو چھوڑے, NRO دے دیں, ان کو نیب کے اندر قانون بدل دیں. یہ بھی جن کے پاس طاقت تھی, مجھے افسوس سے کہنا ہے کہ وہ کرپشن کو برا نہیں سمجھتے تھے. ان کے لیے کرپشن کیا ہوتی ہے؟ چوری تو ہوتی ہے جو آپ کے گھر میں چوری, آپ کا ٹیلی فون چوری ہو گیا. کرپشن ہوتی ہے جو ملک کے خزانہ کے اوپر ڈاکہ ہوتا ہے, جو ملک کو نقصان پہنچاتی ہے, وہ کرپشن ہے. اور وہ کرپشن جن کے پاس طاقت تھی ان کو یہ بری نہیں لگتی تھی. اور آپ نے دیکھ ہی لیا کہ کیونکہ بری نہیں لگتی تھی تو یہ سارے چوروں کا ٹولہ اوپر بٹھا دیا. اگر سازش نہیں بھی کی تھی تو ان کا راستہ نہیں روکا, ان کو آنے دیا. وہ لوگ جو باہر بھاگے ہوئے تھے, جن کے اوپر اربوں اربوں روپے کے کرپشن کے کیسز تھے, باری باری ان سب کو NRO دیا گیا. پہلا NRO جنرل مشرف نے دیا. 4 گنا ہمارا قرضہ بڑھا اس NRO کی وجہ سے. یہ واپس آئے, دونوں ہاتھوں سے انہوں نے ملک لوٹا. اور پھر اب کہ ایک حکومت جو چل رہی تھی اس کو گرایا.